अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव विद डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं अस्मा हयात। लगता है हुकूमत नंदीपुर और नंदीपुर समेत दीगर अहम स्कैंडल्स, जबकि सिंध हुकूमत आने वाले दिनों में मुतवक्को बड़ी गिरफ्तारियों के हवाले से कोई भी लाए अमल तय करने से कासिर है, और कौम ऑपरेशन ज़र्बे जिसमें कि अब माशी दहशतगर्दी अहम तरीन हदफ है, उसके आखिरी मरहल की मुंतजर है। अब देखना यह है कि ये इस सारे खेल का पर्दा किस तरह से उठेगा, ये आज डिस्कस करेंगे डॉक्टर शाहिद मसूद साहब से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। डॉक्टर साहब, वफाकी हुकूमत नंदीपुर और सिंध में एक मरतबा फिर कल एपेक्स कमेटी का इजलास तलब कर लिया गया है, जबकि कल तक की जो इतलात थी वो ये थी कि दुबई जा रही है क़यादत सिंध की। देखिए, बात ये सबसे पहले तो जरा मुल्क की सियासत में बाद में आते हैं। पहले बात करते हैं जो आज एक बहुत बहुत बड़ा वाकया हुआ अफगानिस्तान में। पहले मैं बात करता रहा हूं कि एक बड़ी खाना जंगी की तरफ तकरीबन चला गया अफगानिस्तान, और वहां गजनी के इलाके में अफगान आर्मी और अफगान पुलिस के यूनिफॉर्म पहने हुए लोगों ने हमला किया है एक जेल पे, और उस जेल में से वो 350 कैदी तालिबान के छुड़ा के ले गए, और वेल प्लान्ड अटैक हुआ है। यानी उसमें ये हुआ कि रात 2 बजे उन्होंने जाके एक गाड़ी मारी, सुसाइड अटैक किया, दीवार गिरी जेल की, जेल में से 350 आदमी निकल गए, उसमें 350 और खतरनाक आदमी, और उसमें 20 मरकजी रहनुमा थे तालिबान के, और उनको एक दिन पहले वो कहते हैं काबुल लेकर आना था, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, हमें एक दिन और रखा जाए गजनी, और ऐसे किया। उनको पता था कि अटैक होने वाला है, और 350 लोग यानी ये बहुत बड़ा एक जेल तोड़ा है तालिबान ने, और अपने कैदी छुड़ा के ले गए। अब वो कहां जाएंगे, क्या करेंगे, काबुल में करेंगे कोई कार्रवाई, कोई दोस्तम के ऊपर कुछ करेंगे, सुधार, ये किसी को नहीं पता। तो अफगान पुलिस और अफगान फौज और अफगान आर्मी जो अमेरिकन की ट्रेन थी, आज वो सारा का सारा मलयामेट हो गया वहां पे। और अब मुझे नहीं पता कि ये 350 इंतहाई खतरनाक लोग जिनको पकड़ के जेल में रखा था और तालिबान ने इनको छुड़ा लिया, कई वहां पे पुलिस वाले मार दिए उन्होंने, और तालिबान वालों ने, और वो अपने सारे कैदी छुड़ा के ले गए। तो ये एक बहुत बड़ा वाकया है। मेरे ख्याल से आने वाले दिनों में इसके असरात पूरे अफगानिस्तान में जाहिर होने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि मोस्ट वांटेड लोग थे जिनको जेलों में रखा हुआ था। अच्छा, अब पाकिस्तान की सूरत पे आ जाते हैं जरा। मैं देखिए, कल भी मैंने बात की थी कि ये अब खेल अपने मंतकी अंजाम की तरफ जा रहा है। ये जो खेल है, ये जो बेरहम एहतसाब जिसको मैं कह रहा हूं, अब मैं लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूं बेरहम एहतसाब, यानी रूथलेस अकाउंटेबिलिटी। और आप अगर जहन में वो तकरीर ले आए अहम तरीन गैर सियासी शख्सियत की, जो उन्होंने चंद रोज पहले की थी, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि दहशतगर्दी, करप्शन, ये सारे लिंक उन्होंने कर दिए थे। तो अब ये मामला जो है, ये जो ऑपरेशन है ज़र्ब, इसका वो मरहला शुरू हो गया है जहां पे पहले 9-0, ठीक है, एमक्यूएम के कुछ कायदीन, कुछ लोग, पूरी एमक्यूएम नहीं, लेकिन एमक्यूएम एक ऐसी सूरत हाल में आ गई जहां मैंने कल आपको बताया था कि एमक्यूएम एक बगैर सरबराह के, बगैर हेडलेस इस वक्त है। किसी को कुछ नहीं पता कि कौन कमान एंड कंट्रोल किसके पास है। फारूक सत्तार साहब बड़े एक्टिव नजर आ रहे हैं, लेकिन अगर आप देखें तो बहुत सारे सेनेटर्स गायब हो रहे हैं। कल वो शायद रैली में पता नहीं कितने उनके एमएनएज और एमपीएस थे, कितने लोग उनके टीवी पे आके डिफेंड कर रहे हैं। जो डिफेंड भी कर रहे हैं वो भी किस तरफ खड़े हैं, किस तरफ नहीं खड़े, ये आने वाले दिनों में जाहिर होगा। तो एमक्यूएम एक यानी एक पॉलिटिकल पार्ट अपनी जगह मौजूद है, लेकिन फैसला कौन कर रहा है? क्या जैसे लंदन में कल ये दिला दी गई कि पूरा कराची बंद था। मेरी किसी से बात हुई तो उन्होंने कहा कि हमने तो भाई को बताया कि पूरा कराची भाई बंद है, टीवी नहीं दिखा रहा, पूरा कराची बंद है। अच्छा, कराची में ये हो रहा है कि भाई को बताया जाए कि पूरा कराची बंद है, भाई नाराज ना हो। मतलब एक अजीब सी सूरत हाल जो है वो क्रिएट है एमक्यूएम के अंदर। किससे बात की जाए, कौन किस पे शक कर रहा, क्या? तो वो अब एमक्यूएम का, चूंकि एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है और रिप्रेजेंट करती है कराची के लोगों को, मुतहदा पूरे मुल्क में उनकी मौजूद हैं लोग, अब वो किस तरह से उसको दोबारा वापस आते हैं पॉलिटिकल, इस पूरे पॉलिटिकल खेल में, क्योंकि वो बाहर चले गए ना, इस पूरे खेल से बाहर चले गए।
اب ان کی جو استعفے ہیں جو میں نے کل بات کی تھی، میں کچھ باتیں ریپیٹ اس لیے کر رہا ہوں تاکہ لوگوں کے ذہن میں رہے کہ یہ حتمی مرحلہ کس طرف جا رہا ہے، جو اب دن رہ گئے ہیں تیزی کے ساتھ اب انفولڈ ہوں گی چیزیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف نے کہا کہ ان کے استعفے قبول نہ کرو، جو میں نے کل بات کی تھی. استعفے جیسے ایم کیو ایم کے قبول ہو گئے تو ہاؤس آف کارڈ گرنا شروع ہو جائے گا. ہاؤس آف کارڈ گرے گا اس لیے کہ 8-9 سینیٹر مستعفی ہو جائیں گے. سندھ اسمبلی میں پوری کی پوری 40-50 جتنے بھی ہیں ان کے وہ ایم پی اے نکل جائیں گے، سینیٹرز نکل جائیں گے، تو پورا ہاؤس آف کارڈ گرے گا اور اتنے بڑے پیمانے پہ ری الیکشن کوئی افورڈ نہیں کر سکتا. عمران خان انتظار کر رہے ہیں بیٹھ کے. آج عمران خان نے جو بات کی اس میں اشارہ دے دیا ضیاء آفریدی کی کرپشن کا، اور یہ بھی کہہ دیا کہ ضیاء آفریدی جو ہے وہ ڈال رہے ہیں معاملہ اپنے بڑوں پہ خیبر پختونخوا کو. تو عمران کہہ رہے ہیں حکومت جاتی ہے تو جائے، یعنی عمران بھی ریڈی بیٹھے ہیں کہ کسی مرحلے پہ اگر ایسی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے تو میں بھی پل آؤٹ کر جاؤں اسمبلیوں سے. وہ ختم نہیں ہوا مسئلہ، اور بہت سے ان کے لوگ جا رہے ہیں اسمبلی میں، بہت سے لوگ نہیں جا رہے، بہت سے لوگ مطلب وہ ابھی جو کہتے ہیں نا کہ درمیان میں فینس پہ ہیں اس وقت کے تحریک انصاف نے کیا کرنا ہے. ایاز صادق نے استعفے روک لیے، لیکن ریٹ پٹیشن فائل ہوگی عدالت کے اندر کہ ان کے استعفے منظور کیے جائیں، کیونکہ سارے ایم کیو ایم کے لوگوں نے تو تصویریں اتروائی ہیں جا کے اور الگ الگ استعفے دیے ہیں. پی ٹی آئی والے کچھ گئے نہیں تھے، کچھ اکٹھے گئے تھے، تو وہ ایک جھگڑا چل رہا تھا. یہاں مسئلہ الگ الگ چلے گئے تھے. اب میاں صاحب کے سامنے یہ مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے. ایک تو یہ کہ یہ ہاؤس آف کارڈ پارلیمنٹ اس طرح سے نہ گر جائے. دوسرا مسئلہ سندھ حکومت پہ آ جائیں. سندھ حکومت جو ہے وہ پہلے اینٹیں دھمکی نہیں، پہلے این آر او کی کوشش، پہلے این آر او ہم سے کروایا جائے جو عمران خان کرنا چاہتے ہیں، یا جو آپ کی میاں صاحب حکومت گرانا چاہتے ہیں. تو میاں صاحب کو بھی لارا لپدیا ساتھ ہی ادھر میسج بھیجا کہ جی ہمارے اگر یہ نیب ویب اور یہ چوری چکاری معاف کر دی جائے تو ہم حکومت گرانے کو تیار ہیں. ادھر سے جواب ہی نہیں آیا ان کا. کہ ہمارا کیا تعلق ہے حکومت، آپ جانے، آپ خاموشی چھا گئی. جی ایچ کیو سے کوئی جواب ہی نہیں آیا. تو وہ یہ دھرنے کے دوران ہوتا رہے سارے واقعات. آپ کو بیان یاد ہوگا جو زرداری صاحب نے دیا تھا کہ اگلا الیکشن عمران کی نہیں ہماری مرضی سے ہوگا. تو وہ یہ میسج تھا کہ میں ہوں نا حاضر، میرے خدمات حاصل کریں، کسی نے حاصل کی نہیں، ہمارا کیا تعلق ہے. تو وہ چلے گئے. اس کے بعد وہ دیکھتے رہے کہ کوئی کہیں سے کوئی فون کال آئے کچھ. پھر ایپیکس کمیٹیوں کے اندر ٹینشن ہوئی. تو میں سارے قصے بتا چکا ہوں جس میں زرداری صاحب موجود تھے، آرمی چیف موجود تھے، کور کمانڈر تھے، رینجرز تھے، یہ سارے. وہاں پر ٹینشن پیدا ہونی شروع ہوئی. اور سب سے پہلے اس کو ٹینشن پیدا ہوئی جب انہوں نے لیاری کے اوپر بات کی. اور زرداری صاحب نے کہا کہ اچھا، زرداری صاحب نے لائٹر اس پہ کہا کہ اچھا تو پھر ہمارے دور میں ترقی نہیں ہوئی اور ہمارے دور میں یہ گینگ وار ہوتی رہی، تو پھر مشرف صاحب کے دور میں اور ماشاء اللہ کے دور میں کیا ہوتا رہا. اس طرح کر کے یہ پہلا میں واقعہ بیان کر چکا ہوں جس پہ پھر نواز شریف صاحب نے ان کو ٹھڈا مارا تھا ہلکے سے ایسے پیر سے کہ چپ کر، اس طرح کر کے. اور اس کے لیکن وہ بات پھر اس کے بعد سے وہ بڑھتی گئی. زرداری صاحب سمجھے کہ شاید یہ ایسے ہی چل رہا ہے معاملہ، یہ تو کچھ بھی نہیں. لیکن آنے والے دنوں میں وہ گرم ہوتا گیا. اچھا اب اس کے بعد یہ ہوا کہ پھر وہ جب کاکا صاحب کا مسئلہ کھڑا ہوا تو اینٹوں سے اینٹیں. اب ذرا ریکیپ کر لیں نا، اینٹوں سے اینٹیں. اچھا اس کے بعد پھر ٹھوس، پھر اس کے بعد پھر میسج بھیجا گیا، پھر سافٹ میسج بھیجا گیا. پھر بلاول آئے. اچھا بلاول آئے تو بلاول سے توقعات کہ بلاول انڈیپینڈنٹلی کوئی ایکشن. بلاول لیکن پھر وہی ہوا کیونکہ بلاول نہیں نکل پا رہے. دائیں طرف بھی وہی انکلز کھڑے ہیں جن کو جیلوں میں ہونا چاہیے، بائیں طرف بھی وہی انکلز کھڑے ہیں جن کو چکی پیسنی ہے مستقبل قریب میں. ادھی ہیں، یہ ہے وہ ہے. تو وہ سارا جو میں کل بتایا تھا نا ہنومان کا سر ہے، پیپلز پارٹی ہنومان کا سر وہ ہنومان یا گنیش یا وہ بہت سارے سروں والے جو ہوتا ہے اس طرح کی ایک پارٹی ہے. بہت سارے ہیڈز ہیں، کہیں راجہ پرویز اشرف بھی ہیں، کہیں کوئی بھی. اچھا اب وہ بھی نہیں چلی بات. تو اب مسئلہ یہ کہ اب وہ پھر تھا کہ دبئی آؤ. مگر دبئی آنے سے پہلے واپس کیا لے کر آئے؟ زرداری صاحب کو رپورٹ تو دینی ہے نا جا کے کہ سر ہم نے یہ کر لیا. وہ کہیں گے کیا کیا بھاڑ جھونکی، کیا کیا؟ ابھی تو بھیجا ہے میں نے تم کو، پھر آ گئے ہو دوبارہ واپس. تو کیا کر کے آئے ہو؟ بس اس لیے بھیجا تھا میں نے تمہیں کہ پنجاب اور ادھر سیرے میں نے کر کے آ جاؤ. تو واپس کیا لے کر آ رہے ہو؟ تو واپس تو سر صحیح کچھ نہیں لے کر آ رہے تھے. اس کے والی نواز شاہ ایک اور اندر جیل میں چلا گیا. اچھا تو واپس کیا لائے؟ مطلب کچھ لے کے جائیں گے تو زرداری صاحب کو بتائیں گے نا جا کے، ورنہ وہ زرداری صاحب اب تو جوتا ماریں گے اٹھا کے سر پہ کہ کیا بکواس ہے. تم روز آ جاتے ہو مجھے بتانے کے لیے کہ صحیح یہ کیا ہم نے، وہ کیا، کیا بکواس ہے، ادھر ہی رہو. تو آخر طے یہ ہوا کہ اب پھر سائیں کیمری شاہ مصیبت میں پھنس گئے. اور کل پھر ایک اور ایپیکس کمیٹی کال ہو گئی. اب اس ایپیکس کمیٹی میں پھر وہی کور کمانڈر ہیں، رینجرز ہیں، اور گورنر بھی ہوں گے غالباً، وزیر اعلیٰ بھی ہوں گے، ایف آئی اے بھی بیٹھی ہوگی، سارے بیٹھے ہوں گے، سب کے اعمال نامے بھی ہوں گے. عاصم حسین صاحب کا پلندہ بھی ہوگا اتنا بڑا.
आसिम हुसैन साहब के बारे में मैं फिर कह दूं, आसिम हुसैन साहब वो कुछ भी बता रहे, मतलब मेरे पास तो जो उनकी सेकंड आई है वो लीक ना रेंजर्स कर रहे हैं, कोई अपने सोर्सेज दरमियान में होते हैं ना, लोग इधर से उधर से टाइप करके साइन करवा लो, उसको साइन करो, बीच में निकल जाते हैं पेपर। आसिम हुसैन साहब जो हैं वो ऐसे ऐसे नाम ले रहे हैं, यानी आसिम हुसैन साहब स्टॉक ब्रोकर्स के नाम ले रहे हैं, जो मैं कई दिन से कह रहा हूं। आसिम हुसैन साहब ने सलीम मांडीवाला का नाम लिया बेशुमार केसेस में, जो कि सेनेटर हैं, साबिक वजीर खजाना हैं, और जिनको नवाज शरीफ साहब की, यानी अब देखिए ना, वो एक दूसरे के रेस्क्यू के लिए आ रहे हैं ना खामोशी के पीछे, यानी नंदीपुर की इंक्वायरी के लिए सलीम मांडीवाला साहब को बुलाएं। सलीम मांडीवाला साहब का नाम आसिम हुसैन साहब भी दोस्त हैं आपस में, तो जरा मांडीवाला साहब चेक कर लें कि आसिम हुसैन वहां इनके बारे में क्या बता रहे हैं, अपने सोर्सेज अपने को इस्तेमाल करें, बड़े जबरदस्त साहब हैं। लेकिन ये कि आसिम हुसैन इनके बारे में वो सारा बता रहे हैं कि आखिरी हुकूमत के दिनों में क्या हुआ था, आसिम हुसैन साहब बता रहे हैं, जरा चेक कर लें आप दोबारा। मैंने नहीं निकलवाए थे वो 400 अरब, ये इसने निकलवाए थे खुद सलीम मांडीवाला ने, मैंने नहीं निकलवाए थे। वो जो सारे केसेस वेसेस आखिर दिनों के घपले हुए थे, हफीज शेख इनकार कर गए थे, मैंने कुछ नहीं किया था, सलीम मांडीवाला कर रहा था, खुद कर रहा था, वो कर रहा था, वो ये स्टॉक ब्रोकर थे, ये फलां थे, ये ओगरा केस में मैं नहीं था, इसके पैसे लगे हुए थे, इस तरह पैसे बाहर जाते थे, ये हुंडी होती थी, ये हवाले होते थे, वो सारी की सारी कहानी जो है वो आसिम हुसैन बताते जा रहे हैं। अब वो भी साइड पे कल रखी जाएगी। अच्छा, वुज़रा परेशान है सिंध के, क्योंकि अली नवाज शाह कुछ का ख्याल है कि वो उनसे मिलने जा रहे हैं वुज़रा, कुछ का ख्याल है कि वो ये देखने जा रहे हैं कि यार ये हालात जेल के ठीक हैं, क्योंकि कल को हमने भी यहाँ पर आना है, तो अपने अपने कमरे, पहले वैसा ना हो कि बाद में बुकिंग ही ना मिले तो बच्चा जेल में चरिया वार्ड में फेंक दिया जाए, तो वो अपनी अपनी जगह देखने आ रहे हैं कि यार ये यहाँ पे देख लो यार, इंतजाम वगैरह जेल के सही तो हैं सारे, वो इसलिए मिलने जा रहे हैं अली नवाज शाह साहब से। अच्छा, तो एक अब ये कल एपेक्स कमेटी के अंदर क्या होगा अल्लाह जाने, क्योंकि पिछली एपेक्स कमेटी जो हुई थी, बड़ी एपेक्स कमेटी, ह्यूज मेगा, जिसमें आर्मी चीफ भी थे, जरदारी साहब में थे, उसका तो सबको हाल में बयान कर चुका हूं। अब कल साईं कायम अली शाह पे फिर मुसीबत आ गई कि कायम अली शाह साहब बैठे होंगे, और कायम अली शाह साहब होंगे, और सामने वो रक्स में सामतुम होंगे, बादल होगा, रक्स में सारा जंगल हो, सब बैठे होंगे, और फिर वही बात होगी कि अच्छा मुझे क्यों नहीं बताते, मैं कौन हूं, मैं क्या हूं, मैं किस लिए बैठा हूं, मैं कप्तान हूं, नहीं मैं कप्तान नहीं हूं। ये बिल्कुल देखिए ऐसी सूरत हाल हो गई है अब, यानी अब बिल्कुल ज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि कायम अली शाह साहब का जो मसला है ना, वो आ रहा है अब वफाक की तरफ। यानी अब जो मियां नवाज शरीफ सोचने जा रहे हैं ना अगले चंद दिनों में कि मैं क्या हूं, मैं क्यों हूं, मैं कैसे हूं, ये क्या हुआ, ये मैं बार बार बात कर रहा हूं ना कि अभी ये नंदीपुर गले में अटक गया, नंदीपुर इधर से इधर से इधर से उधर से जो मर्जी सफाइयां पेश करें, फिर डोंगफोंग कंपनी आ गई। देखिए ना, वो अमेरिकी कंपनी आना था, नहीं वो नहीं अमेरिकन ने कहा कि उन्हें फिर डोंगफोंग आ गया, यानी जिसने मुसीबत खड़ी की है अब वही आके बनाएगा दोबारा, उसी अतार के लौंडे से दवा लेने के लिए फिर डोंगफोंग कंपनी फिर दोबारा आ गई। 1 महीने से बंद पड़ा हुआ है। शहबाज शरीफ और ख्वाजा आसिफ, वो देखे ना पावर के, जो पावर का मसला है, ये पावर वो ताकत वाली पावर नहीं, ये जो बिजली और ये सारे मसले हैं। ख्वाजा आसिफ मिनिस्टर हैं, शहबाज शरीफ का अपना इंटरेस्ट है, और इसमें कहीं आबिद शेर अली साहब भी हैं। अब इसमें ये जो है ये एक मुसीबत नंदीपुर फंदा बन गई गले का। और शहबाज शरीफ साहब साथ ही उसमें LNG के अंदर भी उनका नाम है, वो कतर जाते रहे ना, शहबाज शरीफ कतर भी जाते रहे, जिसमें शायद खान साहब का जिक्र आ रहा है, वो जो टर्मिनल उन्होंने बनाया हुसैन दाऊद की कंपनी को दे दिया। और वो तो अब मियां साहब भी, ये मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि ये मियां साहब को मैं जब देख रहा हूँ ना, परेशान हो रहे हैं मियां साहब, मुझे ऐसा लगता है कि ये ममनून हुसैन साहब की बदौलत लगी है कोई। ममनून हुसैन साहब जिस तरह चंद रोज पहले कहते थे ना कि मैं क्यों हूं, मैं क्या हूं, मैं यहाँ क्यों बैठा हुआ हूं, तो अब वो मियां साहब, यानी ममनून हुसैन साहब मियां साहब को देख के कहते थे कि मैं क्यों बैठा हूँ यार, ये असल तो ये प्राइम मिनिस्टर, मैं यहाँ क्यों। अब मियां साहब लगता है अपने इस तरह देख रहे हैं बैठ के कि ये राइस शरीफ साहब तो बैठे हैं, तो मैं यहाँ क्यों हूँ, मैं यहाँ क्या करूँ, मतलब ये कुछ इस किस्म की बदवा का मसला इनका चल गया आपस में। और ये अब क्योंकि स्टॉक ब्रोकर मुशर्रफ साहब का दौर, अब ये ABCD होगा। अच्छा, लोग ये पूछ रहे हैं कि ये कैसे होगा ABCD जो हतमी है, मतलब ये कैसे, क्योंकि मैं कह रहा हूँ ना विंडो अब छोटी हो गई है। देखिए ना नंदीपुर कितने दिन खींचेंगे आप, अब नंदीपुर देखें कितने दिन आया और कितने दिन के अंदर कहां से कहां बात चली गई। अभी शुरू हुआ ना डिस्कशन, अभी मेरे ख्याल से हफ्ता 10 दिन 15 दिन पहले तक तो पंजाब, मैं ये कह रहा था ना कि ये मेरा जुमला था कि ये उठा है कराची से, ये सिंध में दाखिल हो गया है, अब ये पंजाब में दाखिल होगा। ये मेरे ख्याल से मैंने आज को 15 दिन पहले बात की होगी, ऐसी 14-15 दिन पहले।
اور یہ تیزی سے پنجاب میں آپ دیکھیں، تیزی سے پنجاب میں داخل ہو گیا، اسلام آباد تک پہنچ گیا تیزی کے ساتھ. اور اب اس کے اندر پنجاب میں یعنی اب مجھے نہیں پتا، لیکن رانا مشہود صاحب کا مسئلہ اپنی جگہ پڑا ہوا ہے. خواجہ سعد رفیق صاحب اپنی، میں نہیں کہہ رہا، میں کہہ رہا ہوں کہ جو ذکر آ رہی ہیں، جو باتیں ہیں، ٹھیک ہے نا، ان کی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، نیو ایل ڈی اے میں بھی کہیں ہیں. حمزہ شہباز صاحب کا مسئلہ بھی ہے، یوتھ فیسٹیول کی انکوائریز اور وہ سارے معاملات شروع ہو رہے ہیں. ایم سی بی کی تحقیقات تیز ہو گئی ہیں. اس میں اب دیکھیں نا، اس میں کیا مسئلہ ہے؟ اس میں مسئلہ یہ کہ میاں منشا صاحب کی وہ جو ایم سی بی کا کھیل ہے، بڑا لمبا کھیل ہے. یہ جو زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب کی جو جنگ ہے نا، اس جنگ کا ایک یعنی ایک تو دوستی ہے نا، لیکن اس میں ایک مسلم کمرشل بینک ایک بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے. تو اب جناب میاں منشا صاحب کے خلاف گواہی دینے کے لیے حسین لوائی صاحب کو بلا لیا گیا. حسین لوائی صاحب جو ہیں زرداری صاحب کے بڑے زبردست قریبی دوست ہیں اور وفادار دوست ہیں. یعنی حسین لوائی صاحب جو ہیں وہ تھرو آؤٹ جب تک مشرف صاحب کی حکومت رہی تو لوائی صاحب ملک سے باہر رہے، اور پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ ہے تو واپس آئے، اور پھر سارے یہ سمٹ بینک اور باقی بینک انہوں نے کھولے. اور زرداری صاحب کا خاموشی سے وہ کہتے ہیں بلو دا ریڈار، زرداری صاحب کا انہوں نے بہت سارا کام کیا. اب لیکن مسلم کمرشل بینک کے اندر نیب نے ان کو بلا لیے کیونکہ ان کی میاں منشا سے نہیں بنتی. لیکن جب وہ آئیں گے نیب میں تو پھر اس کے بعد پھر زرداری صاحب کے اور نئے مسئلے، نئے رولر پہ کھڑے ہو جائیں گے کہ اچھا آپ بتائیے. اب لوائی صاحب ایک شریف وہ پیچھے رہنا چاہ رہے تھے، مگر اب لوائی صاحب کا بھی نام ذکر کر آ گیا، نیب نے کھینچ لیا ان کو بھی کہ آپ آگے بیان ریکارڈ کریں. یہ ادھر سے اس کے اوپر نظر رکھیں. یہ جو نائد خان صاحبہ آج چلی گئی ہیں اور بے نظیر بھٹو صاحبہ کے قتل کا مسئلہ، اس کے اوپر میں ڈیٹیل میں بات کروں گا. اس میں بہت کچھ آنے والا ہے ابھی کمنگ ڈیز میں، کیونکہ اس میں مارک سیگل کی ریکارڈنگ 1 اکتوبر کو ہونی ہے. نائد خان کا کیا ایشو ہے، کس نے جھوٹ بولا ہے، کس نے وہ محترمہ کے بلیک بیریز جو 2 تھے جو اچانک بعد میں ملے تھے اور اس کی ای میلز، اس کا ڈیٹا تھا، وہ سب کہانیاں. اس میں بہت کچھ نکلنے والا ہے آنے والے دنوں میں بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کے حوالے سے، اور جس نے کیا جھوٹ بولا، کس نے کیا کیا، کس نے ٹیمپرنگ کیسے کی، کیا ہوا، یونائٹڈ نیشنز کی رپورٹ کیا تھی، وہ پبلک کیوں نہیں کی گئی، وہ پبلک ہو گئی. مطلب یہ آنے والے دنوں میں اچانک تیزی کے ساتھ سارے معاملات سامنے آئیں گے. اچھا، میاں صاحب اس وقت، اس سے پہلے کہ آپ بریک میں جائیں، میاں صاحب کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ ہاؤس آف کارڈ نہ گرے. یعنی ہاؤس آف کارڈ کئی طریقوں سے گر رہا ہے نا. پیپلز پارٹی پریشر ڈال رہی ہے کہ آپ یہ کیا کیے، یہ آپ کیا کر رہے ہیں، ہم نے تو 5 سال 6 سال آپ کو ٹچ بھی نہیں کیا. میاں صاحب سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی کیانی صاحب تھے، یہاں راہیل شریف صاحب ہیں، آپ سمجھا کریں مسئلے کو. تو یہ وہی مسئلہ ہے جو میاں صاحب گاڑی میں بھی سمجھا رہے تھے، کراچی میں اپیکس کمیٹی میں بھی، کہ بھائی چپ رہو، غصے میں ہیں. زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ یار بھاڑ میں جائیں، تمہاری مفاہمات اور تمہاری ساری باتیں، یہ میں جاؤں گا تو تمہیں ساتھ لے کے جاؤں گا. پھر وہ دوبارہ صلح ہو جاتی ہے. اب جیسے آج صلح ہو گئی، آج آپ دیکھیں، میں بار بار کہہ رہا ہوں نا کہ صلح یہ ایسے ہے انجمن مفاد باہمی. آج مثال کے طور پہ اچانک اعتزاز احسن کھڑے ہو گئے ایم کیو ایم کے حمایت میں. آپ دیکھیں کہاں اعتزاز احسن، کہاں ایم کیو ایم. دیکھیں نا خاموش، یعنی ادھر اس سندھ میں، وہ ادھر نہیں، یہ ہے وہ ہے، ہم آپریشن کی حمایت کرتے. ادھر اعتزاز احسن سینٹ میں کھڑے ہو گئے، ادھر فرت اللہ بابر کھڑے ہو گئے سینٹ میں. وہ دونوں کھڑے ہو گئے، دونوں شخصیات کھڑی ہو گئی. انہوں نے کہا بڑی زیادتی ہو رہی ہے، اور ایک مولج کے ساتھ، مطلب یہ تو کمال کی بات ہے، ایک مولج کے ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک مولج کے، مطلب اگر مولج جو ہے فرض کریں وہ قاتل ہو، خونی ہو، میں آصف حسین کی بات نہیں کر رہا، ویسے ہی کوئی بھی شخص ہو، تو مطلب ایک مولج کے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے. اور بتایا جائے کہ 320 یہ جو کیا ہے ارب روپے کا رینجر نہیں کیا تھا، اس کو ہمارے اوپر ریکارڈ پیش کیا، سینٹ پہ کھڑے ہو گئے. لیکن ایک میں بریک میں جانے سے پہلے ایک بات بتا دوں کہ میرا خیال ہے کہ بہت سارے پیپلز پارٹی کے سینیٹرز کو بہت محتاط ہو کے بات کرنی چاہیے، کیونکہ ماضی میں ان کی گفتگو جو رہی ہے مختلف حوالوں سے، انکلوڈنگ ڈاکٹر عاصم حسین، یہ خود بھی شاید بھول گئے ہیں، تو وہ گفتگو جب ہو سکتا ہے میں ہی کل پرسوں کلپ چاہ دوں تو وہ بڑے مسائل کھڑے کرے گی، خاص طور پہ اس وقت جبکہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے قتل کا مسئلہ کھلنے والا ہے. ڈاکٹر صاحب ایک بریک لے لیتے ہیں، بریک سے واپس آنے کے بعد بات کر لیں گے چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کے حوالے سے. انہوں نے بھی نیشنل الیکشن پلان اور فوج کی آج مکمل حمایت کی ہے. جی ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحب بریک میں جانے سے پہلے آپ بات کہہ رہے تھے کہ پتے کھل رہے ہیں. اب دیکھیں میں تو کہہ رہا ہوں نا کہ ایسے
सब ओपन हो रहे हैं कि कौन कहाँ है कौन कहाँ, और तेज हो गया, प्रोसेस तेज हो गया कि विंडो टाइम कम है। किस चीज का वक्त कम है ये छोड़ दें आप, लेकिन वक्त चूंकि कम है और तेजी आ गई चीजों में। ये मैंने आपको पहले बताया था ना कि MQM का बिल्कुल इस वक्त वो सूरत हाल है कि एक बहुत बड़ी जमात मौजूद है, बहुत उसके वोटर्स हैं, बहुत उसके सिंपथाइजर हैं, जेन्युइन। आप निकाल दें मिलिटेंट विंग, वो पीपल्स पार्टी, वो हर पार्टी में, भी जमातों में भी, इसे छोड़ दें आप, कलदन जमातें सारी, एक बहुत बड़ा वोट बैंक है, लेकिन उसको उसके सरबराह जो हैं वो कितना नीचे की बात उनको बताई जा रही है। मतलब मैं यहाँ वो जिक्र ही नहीं करना चाह रहा कि माजी में ये बड़े बड़े टीवी पे बोल रहे हैं ना कि कई ऐसे हैं जो ये अल्ताबाई से झूठ बोलते रहे, तो वो अल्ताबाई को पता चल गया, सबसे पहले उन्हें कूटेंगे पकड़ के, अच्छा ये मुझे झूठ बोलते रहे हो, ये तुम खा पी के, मतलब बेशुमार साइडों से निकल गए हैं। तो वो अब उनको कितना बताया जा रहा है, नीचे कितना बताया जा रहा है, कौन कहां खड़ा है, ये अगले चंद दिनों में क्लियर हो जाएगा, चंद दिनों में क्लियर होगा। लेकिन इतनी बड़ी जमात बगैर किसी फाल सरबराह के, या तो वो खुद अनाउंस कर दें या अनाउंस नहीं करें या क्या, वो होना जरूरी है। पीपल्स पार्टी के बहुत सारे सर हैं, बहुत सारे, अब उसमें दिमाग है या नहीं वो अलग किस्सा, मगर सर बहुत सारे हैं। अच्छा, कल मैंने वो जिक्र छेड़ा था सईद कुरैशी साहब, यानी जाते जाते भी एक तो ये 150 अरब जो आज अनाउंस किया ना इन्होंने, 150 अरब दे दिया, 150 अरब ये बलदियाती इंतखाबात और ये कराची पैकेज पता नहीं क्या, ये वो लूटमार, यानी इसमें आप समझ रहे हैं कि इसमें कोई चवन्नी आएगी, यानी भागते चोर की लंगोटी, यानी पकड़े जा रहे हैं, छापे पड़ रहे हैं, वो काका मुन्ना भाग गया फलाना, मगर वो कहते हैं ना वो आदत, वो क्या करें, वो कहते हैं यार बस किसी तरह, मतलब कब्र में भी जा रहे हो ना तो आखिर में यार वो कहें कि मखमल का हमें पहना के ना, रेशम का कफन पहना के दफन करना, मतलब इनकी यह इतना खा के इन्होंने खुदा जाने इस कौम को लूट के कहां लेके जाना है। मगर ये कि अब 150 अरब में से भी खाओ यार, ऐसा हो सकता है बच के निकल जाए, तो वो अब 150 अरब का पैकेज अनाउंस हो गया जो कि रिश्वत के लिए इस्तेमाल होगा, खाएंगे, गबन करेंगे। वो सिर्फ हॉस्पिटल तो सिविल हॉस्पिटल है, उसमें अरबों रुपए का करप्शन हुआ है पूरे सिंध के अस्पतालों में, महकमा तालीम में, महकमा खुराक में, ये शादी हॉलों में, पानी में, उसमें कल मैं जिक्र कर रहा था सईद कुरैशी साहब को लाने का, उसमें एक और करैक्टर निकला है वीरूमल, कोई वीरूमल नाम का डॉक्टर है, पता नहीं कौन है, उसको तलाश करे। तो लोगों की मुझे ईमेलें आ रही है कि तलाश करें, मैंने कहा कौन है वीरूमल, उन्होंने कहा वीरूमल कोई आदमी है, ये वो फ्रंट मैन है। मैंने कहा अच्छा डॉक्टरों का भी फ्रंट मैन, उनको डॉक्टरों के भी फ्रंट मैन है, वो लॉबिंग वॉबिंग करके ये बड़े बड़े जो ट्रॉमा सेंटर और ये घपले और ये एजुकेशन के गोस्ट, अब एजुकेशन को तो पता ही है उनका, हमें मजहरुल हक साहब का, ये हेल्थ के अंदर भी बड़े बड़े खेल हुए हैं, बहुत बड़े बड़े खेल हुए 10-12 साल में। तो उसमें पूरी के पूरे हॉस्पिटल खड़े हो गए हैं, इमारतें खड़ी हो गई हैं, ट्रॉमा सेंटर खड़े हो गए हैं, पैसा खाया गया सारा, और अब भी कोशिश हो रही है कि अपना बंदा इधर सेट हो जाए, इधर सेट हो जाए इधर। तो साइंस सरकार उनको लाने की कोशिश करी, बहरहाल एक वहां पर भी 2 लोग शॉर्ट लिस्ट हुए, दोनों शायद नहीं है, एक है, दूसरा वो, एक अजीब गड़बड़ चल रही है। और आसिम हुसैन साहब भी उसी दिन पकड़े गए थे ना, वो भी डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी का ही कुछ खेल कर रहे थे, तो उसी दिन वो पकड़े गए थे। तो ये डाउ मेडिकल यूनिवर्सिटी सिविल हॉस्पिटल और सिंध के बाकी हॉस्पिटलों पर भी मेरे ख्याल से आने वाले दिनों में ये अस्पताली दहशतगर्दी, सेहत की दहशतगर्दी का मामला भी खड़ा होने वाला है। ये जो इत्तेजाज हसन साहब कह रहे हैं ना, इत्तेजाज हसन साहब भी क्या करें बेचारे, उनके अपने वो कोटे वोटे चल रहे हैं, LNG कोटे पुराने, वो भी आसिम हुसैन को नहीं बचाएंगे तो किसको बचाएंगे। तो बहरहाल, और उनका वो भी शायद खुश हैं कि भाई इतने सारे लोग अंदर जाएंगे पीपल्स पार्टी के, तो वकील तो मैं ही होऊंगा। अब उनको कितनी मोहब्बत है जरदारी साहब से, जरदारी साहब को कितनी मोहब्बत है इत्तेजाज हसन से, ये मैं पहले भी बता चुका हूं, मैं दोबारा बार बार बयान नहीं करना चाहता। रजा रब्बानी को कितनी मोहब्बत है जरदारी साहब से, जरदारी साहब को कितनी मोहब्बत है रजा रब्बानी से, ये भी सब जानते हैं, पूरी दुनिया जानती है, पीपल्स पार्टी तो जानती है कम से कम। तो उनको ये कि यार ये जल्दी जाए ताकि हमारी बीच चले और हम बैठ के। लेकिन मसला ये है कि इस दफा कुछ वकील भी अंदर जाएंगे, ये देखें ना, कुछ वकला भी जाएंगे, मैं इत्तेजाज की बात नहीं कर रहा, मैं बाकी और लोग बहुत सारे, वो खुद भी लोग अंदर जाएंगे सारे। तो मसला ये है कि ये, अच्छा मैं बार बार जिक्र कर रहा हूं कराची स्टॉक का, क्योंकि कराची स्टॉक ब्रोकर्स ने जो सट्टा खेला है बैठ के, अब ये मामला, इसका मामला जुड़ गया माशी दहशतगर्दी के साथ, क्योंकि उन्होंने फलाने को डोनेशन दिया, फलाने ने, अच्छा हम तो उसको पैसा लेते थे, वो किससे लेते थे, वो उससे लेते थे, वो लेते, वो आखिर में जाके 3-4 स्टॉक ब्रोकर जो कराची में निकल के आते हैं सामने, और ये स्टॉक ब्रोकर जो हैं ये लिंक हो रहे हैं आगे माशी दहशतगर्दी के साथ। ये और किसी भी, अच्छा अब आप कहेंगे ना ये तेजी से कैसे होगा, ये तेजी से इस तरह होगा कि ग्राउंड वर्क मुकम्मल हो गया है। पहले देखें ऐसा होता था, पहले जब हमेशा ही होता था कि ऊपर के रहनुमाओं को पकड़ लिया, ऊपर के रहनुमा पकड़ लिए ना आपने, 5-6 रहनुमा पकड़ लिए, जरदारी, मतलब सब जरदारी साहब अरेस्ट हो गए, जरदारी रिहाई कमेटी, मुजाहरे हो रहे हैं। इस बार ये हुआ है कि नीचे सफाई हुई है कि यानी कराची बंद ना हो, कराची खुला रहे, तो नीचे मामला पहले नीचे हुआ है,
یعنی کراچی اور سندھ آپریشن جو ہے نا، سندھ آپریشن پنجاب آپریشن سے مختلف ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں پنجاب میں آپ ایک چودھری کو پکڑ لیں اوپر نیچے پورا گاؤں دوسری طرف وہ خود بخود ادھر ہو جاتا ہے. کراچی میں یہ تھا کہ اوپر اگر آپ ہاتھ ڈالیں گے اور نیچے پاور رہے گی ملیٹنٹس کی اور اس قابل رہیں گے کوئی شہر کو یرغمال بنائے یا بند کرا دیں یا گولیاں چلا دیں یا پیپلز پارٹی کے لوگ ہیں یا کلدم جماعتوں کے لوگ ہیں یا مذہبی جماعتوں کے کسی بھی جماعت کے لوگ ہیں، تو وہ پہلے نیچے صفائی ہو گئی ساری کہ نیچے اب معاملہ نیچے صاف ہو گیا. اب وہ 1 2 3 4 5 6 کر کے ٹک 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 کر کے اوپر جو ہے تیاری پوری ہے. پیپلز پارٹی یہاں پھنسی ہوئی آ کے خود استعفیٰ دیں یا میاں صاحب کو کہیں کوئی شہید بنا دے. سیاسی شہید تو کوئی بھی نہیں بنا رہا ہو، کہنا آپ بیٹھے ہیں، ہم تو ادارے تو اپنا کام کر رہے ہیں، نیب اپنا کام کر رہی ہے. دیکھیں نا محکمہ خوراک ایکٹیو ہوگی، کراچی میں بھی ایکٹیو ہو گئی. اسی طرح سے اب نیب ادھر جنا اسپتال میں گھس گئی ہے، اب نیب جانے والی ہے یہ سول کے اندر، نیب سول ہاسپٹل ڈاؤ میڈیکل باقی ہسپتالوں میں جانے والی ہے. اس کے بعد بھی بینکوں میں چلی گئی ہے. اب یہ سارا نیب ایف آئی اے یہ پکڑ دکڑ شروع ہوگی. اور اس کے بعد جب معاملہ، میں پھر ریپیٹ کروں، اب معاملہ آ گیا پنجاب. نندی پور میں یہ یہاں تیزی سے ہوگا کیونکہ یہاں پر کوئی وہ جیلم اور گجرانوالا اور لاہور اور ایسی بند کرانے کی پوزیشن میں کوئی بھی نہیں ہے کہ کوئی میاں صاحب کا کوئی ایک منسٹر پکڑا گیا تو وہ کہیں گے جی بند کرا دو، یہ سیالکوٹ بند کرا دو، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہاں یہ کراچی سے مختلف، اس لیے پکڑ لیا آپ نے تو فوراً اگلے نیچے والے سارے لوگوں نے دوسرے کی طرف سجدہ کہا، او ایسا وہ تو ہم تو پہلے کہتے تھے فراڈی آدمی ہے، چلو اس پارٹی کی طرف چلو. وہ ادھر سے ادھر چلے گئے، یعنی نون سے کاف میں چلے گئے، کاف سے میم میں چلے گئے، میم سے پی ٹی آئی میں چلے گئے، ادھر چھلانگ مار کے ادھر چلے گئے. لوگ یہاں ماحول ڈفرینٹ ہے پنجاب کا، تو یہاں اوپر سے صفائی شروع ہوگی ان لائک سندھ جہاں پہ پہلے گراؤنڈ صاف ہوا ہے. اور اس کے بعد اسلام آباد. اچھا اب اسلام آباد ریئیکٹ کرے گا، اس کی بھی مکمل تیاری ہے کیونکہ کام تیز ہو گیا نا. دیکھیں کام کیسے تھے، ٹک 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 نندی پور نندی پور نندی پور نندی پور، یہ تیز شروع ہو گیا ادھر سینٹ کے اندر سینٹ. اب یہ میاں صاحب کی تو خارجہ پالیسی تو گئی. مودی صاحب فرار ہو گیا آج کہ میں مودی صاحب کو خوب گالیاں پڑ رہی ہیں انڈیا میں کہ بھائی کہاں گئے تم نے تو جا کے وہاں پہ خطاب کرنا تھا، وہ جو تم خلیجی ممالک کے اندر تقریریں کر رہے تھے وہ اتنے بڑے فورم پہ جا کے کیوں نہیں بولے. تو مودی صاحب کا اپنا خیال تھا کہ میں شاید اپنے لیول پہ وزیر خارجہ کو لے آؤں، لیکن وہاں گالیاں پڑنی شروع ہو گئی کہ اتنا بڑا فورم کیوں چھوڑ دیا تھا. ہو سکتا ہے مودی صاحب اب اس کو ریویو کریں یا نہ کریں. وہ انہوں نے کہا تم امریکہ جا رہے ہو، فیس بک کے ہیڈ کوارٹر کا دورہ کرنے کے لیے جا رہے ہو، وہاں کانگریس نے شور شروع کر دیا. مودی صاحب اب اس میں پھنس گئے ہیں کہ میں کیا بولوں نہ بولوں. اور یہاں پر خارجہ پالیسی جن لوگوں نے یا جن قوتوں نے بنائی ہے وہ بھی میاں صاحب کو پتا ہے. وہ تو ٹوٹل میاں صاحب تو ساڑیاں اور گھنگرو اور لڈو اور یہ وہ تو سارا ادھر مک گیا. یہاں سے آپ دیکھیں اگر فرض کریں یہ رینجرز والے گئے ہیں نا، یہ پنجاب رینجرز گئی تھی، یہ گئے اور جا کے سیزفائر ویزفائر پہ طے کر کے آگے معاملہ. فرض کریں سرتاج عزیز جاتے ہیں یہاں سے. اب دیکھیں نا یہ کتنا بڑا مسئلہ ہے. سرتاج عزیز جاتے تو وہاں کیا بات کر کے آتے، مطلب اوفا کراتے جا کے، مطلب اوفا ہی کراتے کہ ایسا کرو یار تم ہمیں گولیاں مارتے رہو، ہم ایسا کریں گے کہ یار اس طرف سے جو ہے نا وہ پھر مذمتی بیان جاری کرتے رہیں گے یا بڑا ہمیں یار مطلب اس طرح کی کوئی بہت بڑی دھپڑ دور قسم کی خارجہ پالیسی نہ. تو وہ گئے ہیں، وہ جا کے اپنی زبان میں فوجی سے بات کر کے آ گیا اور وہ ایک سیز فائر ہو گیا ہے اس وقت، جو غالباً ہمارے لیے بھی اچھا ہے اور ان کے لیے بھی اچھا ہے. لیکن ساتھ ہی افغانستان فردر ڈیسٹیبلائز ہو رہا ہے کیونکہ وہاں پر امن مذاکرات جب تک باقاعدہ اناؤنس نہیں ہوتا. طالبان نکل کر آگے اب کرائے انڈیا بھگتے یا پاکستان بھی ظاہر پاکستان تو بھگت ہی رہے پہلے، لیکن یہ کہ انڈیا بھی بھگتے، ایسے افغانی بھگتے، کرزئی بھگتے، یہ سارے لوگ بھگتے نا بیٹھ کے پاکستان تو اپنی. تو یہ اب اس چیز کو ایسے لپیٹا جا رہا ہے، یہ ایسے آپریشن حتمی، پھر وہی بات حتمی مراحل منطقی انجام. منطقی انجام وہ ہوگا جب میاں صاحب، زرداری صاحب اور الطاف حسین صاحب والی صورتحال میں پہنچیں گے. الطاف حسین صاحب کی وہ صورتحال تھی جو 9/0 کے بعد ہوئی اور اس کے بعد وہ سائٹ پہ ہو گئے. زرداری صاحب دبئی روانہ ہو گئے اور واپس نہیں آ رہے اینٹوں سے اینٹیں، مطلب مصری پکڑا گیا، جو میں بار بار کہتا ہوں مصری کراچی میں پکڑا گیا اور بولتا جا رہا ہے ایسی باتیں کر رہا ہے. مصری کو بھی ویسے خیال ہونا چاہیے، ہمارے دوست ہیں عاصم حسین صاحب ایسی باتیں کر رہے ہیں. میں پڑھ رہا تھا ابھی ان کی جو ابھی کل پرسوں کی آئی ہے، اوہو مطلب کیا زرداری صاحب کے بارے میں جو باتیں ہو رہی ہیں، یا مانڈی والا صاحب کا نام لے لیا، مطلب مانڈی ان کے دوستوں کے نام، اس کے نام اسٹاک بروکر فلانا یہ تھا فلانا وہ تھا، مطلب فل ٹون ہے عاصم حسین صاحب اور سب بتاتے جا رہے ہیں. مطلب اچھا اب مسئلہ یہ ہے کہ اب اس کے نتیجے میں یہ اسٹاک بروکرز یہ اچھا اب عمران خان اپنی پوزیشننگ لے رہے ہیں کہ اب مجھے حکومت بھی توڑنی پڑی میں توڑ دوں گا، اعظم سواتی کا فیصلہ 2 دن میں کروں گا، ضیاء آفریدی فارغ، ضیاء آفریدی کسی اور کا نام لے رہا ہے. تو عمران بھی اب وہ اس پوزیشن میں آ رہے ہیں کہ
देखें कि इस असेंबली में बैठना है या नहीं बैठना, दोबारा उस पोजीशन में आ रहे हैं। और अगर अदालत ने कह दिया कि एमकेएम के इस्तीफे मंजूर हैं तो फिर उसके बाद ये हाउस ऑफ कॉर्ड वैसे गिर जाएगा मियां साहब के। अदरवाइज मियां साहब उस पोजीशन में आ रहे हैं कि वहां पर वो कंपोज तो हैं इस वक्त, लेकिन कल मैंने कहा था कि वो जुज़बुज़ हो रहे हैं, जिटरी हो रहे हैं। अगर आप उनकी शक्ल देखें, वो परेशान क्या है, क्यों हो रहा है, क्यों नंदीपुर। आज अब उन्होंने मीडिया में लॉन्च किया कि इसको डिफेंड करो नंदीपुर को, नंदीपुर डिफेंड करने आ भी गए हैं हमारे साथी बहुत सारे, लेकिन वो डिफेंड नहीं हो पा रहा। प्लांट बंद पड़ा है ना, मतलब क्या डिफेंड करेंगे, एक इतना बड़ा प्लांट पड़ा हुआ है, चल ही नहीं रहा। डोंग फोंग से मलेशिया की कंपनी से अमेरिकी कंपनी, फिर डोंग फोंग पे इधर उधर वो LNG, वो सब घपला ऐसा हो गया। उधर जरदारी साहब का फोन, उधर अल्ताफ भाई की कॉल, उधर से रेंजर्स वाले कुछ कह रहे हैं, उधर से आर्मी चीफ के पोस्टर्स लग रहे हैं, बैनर। मतलब मियां साहब ममनून हुसैन हो गए इस वक्त। ममनून हुसैन की बदुआ लगी है मियां साहब को। मियां साहब बिल्कुल बैठे हुए सोच रहे हैं कि मैं थोड़े दिन पहले जो ममनून हुसैन को जिस नजर से देखा करता था, अब मेरे इधर वाला आदमी मुझे उसी तरह तो नहीं देख रहा कि मियां साहब चुप करके देखते हैं, लेकिन वो तो आराम से बैठे होते हैं उधर दाएं तरफ। तो मतलब ये बड़ी एक अजीब सी सूरत हाल है। अब इस सूरत हाल से मियां साहब कैसे निकलते हैं, क्योंकि अदारे अपने काम शुरू कर दिए। अब मियां साहब को क्या पता, कराची में अचानक महकमा फूड खड़ा हो गया, मतलब मियां साहब ने कहा कि जाके छापे मारो, बंद कराओ सब तेज। अचानक उधर ऑटो, वो आपने नहीं ट्रांसफॉर्मर फिल्म आपने नहीं देखी होगी, बहरहाल मूवीज आती हैं, ट्रांसफॉर्मर अचानक वो मशीनें बन जाती हैं, मशीनें आदमी बन जाते हैं, आदमी से फिर वो गाड़ियां बन जाती हैं। अब वो ट्रांसफॉर्मर, अभी छापे को मियां साहब पढ़वा रहे हैं। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो रहा है। मियां साहब बिल्कुल नहीं पढ़वा रहे। ये लोगों की गलत फहमी है कि हमजा शहबाज साहब, ये मैं क्लियर कर दूं, कुछ लोग ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि हमजा शहबाज साहब पोल्ट्री का काम करते हैं, क्योंकि इसलिए ये गाय और कुत्ते और गधे का गोश्त निकाला जा रहा है ताकि जो है वो लोग ज्यादा मुर्गियां खाएं, और ये हमजा शहबाज साहब के खिलाफ एक मुहिम है। लेकिन ये भी ध्यान में रखें कि अगर यहाँ से गधे कुत्ते और पुराना इस किस्म का गोश्त निकल सकता है, तो वहां से पता चला पोल्ट्री में आपने मुर्गी खरीदी वो कौवा निकला, ये भी तो हो सकता है। तो जरा पोल्ट्री भी ध्यान से कहें। हमजा शहबाज साहब पे ये और उनके और बहुत सारे मामला है, पोल्ट्री का मामला तो एक साइड पे है, वो भी हो सकता है इसी वक्त खुल जाए। लेकिन ये कोई मियां साहब की मर्जी से हो रहा है। मियां साहब तो परेशान हो गए ना, ये कौन है, वो ट्रांसफॉर्मर मशीन उधर से खड़ी हो गई, एक उधर से खड़ी हो गई, और इसमें अब मियां साहब गलती करेंगे। ठीक है डॉक्टर साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हमारे साथ रहने के लिए आपका भी शुक्रिया, आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। आज के लिए इतना ही। जी डॉक्टर साहब, अपने दोस्तों रिश्तेदारों गिरदोनवा के लोगों का सब ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।